अस अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं साहब? आज बड़ा अजीम दिन है, रोज़ों अरफात है और नौ सऊदी अरब में आज हज हुआ है और अल्लाह ताला हम सबको भी तौफीक दे कि हमें भी हज हज पे बुलाए, अपने घर में अपने घर के दीदार कराए। स्टार्ट किया था और मैंने आज रोज़ा रखा हुआ था और अल्लाह ताला की इबादतों में से ये भी एक ख़ास इबादत है। हमारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत अली ने, कि रोज़ा एक इबादत है और आज के दिन जो रोज़ा रखेगा उसे 100 साल के गुनाह उनके माफ़ हो जाएंगे। और ये नफली रोज़े नहीं है, ये एक इबादत है, इसको रखना ज़रूरी था। आज हज के दिन ना रोज़ा रखना चाहिए ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा अपनी बातें कर सकें और गुनाह अपने बख्शवा सकें जो हमने किए या जो हमसे हो गए, वो सब गुनाहों की अल्लाह ताला हमें माफ़ी अता फरमाए। और आज जितना ज़्यादा दूर शरीफ पढ़े, तीसरा कलमा पढ़े और तलबिया पढ़े, जब भी आप फारग बैठे हों या जैसे भी हो, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक इन्नल हम्दा व निअमत लक वल मुल्क ला शरीका लक, जितनी दफ़ा भी आप पढ़ें सवाब है। और शायद अल्लाह ताला अगले साल हमें भी तौफीक दे कि हम उम्रा पे जाएं या हज पे जाएं और हमें ये सादत नसीब हो। क्या पता हम भी उन करोड़ों में, लाखों में हम भी शामिल हों। तो दुआ तो यही करनी चाहिए कि या अल्लाह पाक हमें हम जैसे भी हैं, गुनाहगार हैं, खताकार हैं, तेरी उम्मत में हैं, तेरे प्यारे रसूल की उम्मत में हैं। तुमने हमें, या अल्लाह पाक, तुमने हमें अपने रसूल के लिए पैदा किया था, तो अपने रसूल के सदके हमारे सारे गुनाह माफ़ फरमा दे और आज के रोज़े को, इबादत को हमारी को कबूल फरमा। मेरी सिस्टर की भी डेथ हो गई थी तो उनकी भी बरसी है और आज मैंने फिर कहा कि बड़े दिन हो गया सब्ज़ी खाए हुए, तो आज मैंने फिर ना ये भिंडियाँ पकाई हैं। ये मरियम को भी बड़ी पसंद है और मेरे बेटे को भी बड़ी पसंद है। तो मैंने जनाब फिर रोज़े का इफ्तार करने के लिए मैंने आज भिंडियाँ और रोटियाँ पकाई हैं, फुलके घर में पकाए हैं। तो पहले मेरा दिल किया कि मैं तंदूर की रोटी लाऊं, लेकिन फिर हिम्मत ही नहीं हुई। मैंने आज सुबह खाए पिए बगैर ही रोज़ा रखा था, क्योंकि जब मेरी आँख खुली तो 3:30 पौने 4 बज चुके हुए थे। तो फिर मेरे दिल में आ रहा था कि नहीं भाई, अज़ान तो हो चुकी है, तो मैं कुछ नहीं खाऊंगी। ना मैंने कुछ पिया ना खाया, मैंने ऐसे ही रोज़ा रख लिया। तो फिर अल्लाह ताला कबूल फरमाने वाला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज़ा अफ्तार हो गया, मगरिब का टाइम हो गया, रोज़ा अफ्तार हो गया। आज मेरी सिस्टर भी आई हुई थी और मैंने छोटे मोटे काम किए हैं। एक तो मरियम की सूट की शमीज़ सीनी थी, वो मैंने सी। फिर रोज़ा था तो मैंने कहा काम तो कोई है नहीं, फिर जी मैंने ये अपनी अम्मी के, उन्होंने कोई कपड़ा मुझे दिया था कि ये मुझे ना कवर सी दो, तो फिर मैंने ये कवर सी हैं। आ रहे हैं मज़े जी, हाँ जी आ रहा। ये देखो, ये फिर मैंने उनके कवर सिए हैं, सारे उनके कुशन के कवर सिए हैं, ये देखो। तो उनको बड़ा शौक़ था कि कढ़ाई वाले कुशन हो मेरे और तारकशी वाले। तो फिर उन्होंने मुझे जो कपड़ा दिया था तो मैंने उनके ये सारे कुशन सी दिए हैं। अब वो देखो खुश होती हैं कि नहीं होती, खुश होने वाले में से तो वो है नहीं वैसे। तो जितना भी उनका ख्याल कर लो, उनको कोई खुशी नहीं मिलती।
ایسی چیز ہے کہ بندہ اس کی پناہ میں جا کے نا تو سمجھتا ہے کہ میرا دنیا میں میرا کوئی دشمن نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، میں بہت مضبوط ہوں کہ میری ماں ہے میرے ساتھ۔ اتفاق ایسا ہے کہ میرے ساتھ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ میری ماں تو ہے، اللہ کا فضل کرم سے وہ زندہ سلامت ہے اور ہمارے ساتھ میں موجود ہے، لیکن اتنی کو باتیں ایسی کرتی ہیں کہ بندے ایک ایک بات سے ان کے اپنے دل کے نشتر چبھونے والی باتیں کرتی ہیں، اور ہم لوگ برداشت کر رہے ہیں۔ ہم نے زندگی گزار دی ہے، نہ وہ چینج ہوئی ہیں نہ ہم چینج ہوئے۔ ہمارے دل اتنے اس نے کمزور اللہ تعالیٰ نے کر دی ہیں کہ ہمیں ان کی ایک ایک بات ایک ایک تیر کی طرح لگتی ہے ہمارے، اور پھر بھی ہم برداشت کر رہے ہیں۔ میرے سے انہوں نے یہ سینے کے لیے کہا، حالانکہ میرے میں ہمت نہیں تھی، تو میں نے پھر بھی کہا کہ چلو میں نا سی دیتی ہوں۔ تو ماں کو بڑا نرم مزاج اور بچوں کے دل کو تسلی دینے والی ہونی چاہیے، یہ نہیں کہ ٹارچر ہو۔ اور بعض بچے بھی ایسے ہوتے ہیں کہ جن کی وجہ سے مائیں ٹارچر ہو رہی ہوتی ہیں۔ میں اب کیا کہوں تو کیا نہ کہوں، اب میں روزہ رکھا ہوا ہے تو میں روزہ کھول لوں تو کھانا کھا لوں۔ اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے، ماں باپ کو، بچوں کو، سب ایک دوسرے کا اچھے طریقے سے فرض ادا کر سکے، اور بڑوں کو چھوٹوں کا ادب لحاظ جو آہستہ آہستہ ختم ہوتا جا رہا ہے وہ اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے، اور اپنے ماں باپ کی قدر کرے۔ پتہ نہیں کب انہوں نے چلے جانا ہے، ہم نے اپنا فرض ادا کرنا ہوتا ہے۔ انہوں نے جو کرنا ہے، انہوں نے زندگی میں جو کرنا ہے، انہوں نے اپنا حساب اندر جا کے قبروں میں جا کے دینا ہے، اور وہ کبھی اللہ تعالیٰ کبھی معاف نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ تو بندوں کے حقوق تو پھر معاف کر دے گا، حقوق العباد، اور بچوں کے اور ساروں کے حقوق اس نے کبھی معاف نہیں کرنے۔ کوشش کریں کہ آپ سے کسی کی دل آزاری نہ ہو، خوشیاں بانٹیں، خوشیاں منائیں۔ عید ہے، چاند رات ہے، یہ سمجھ لیں کہ آج چاند رات ہے اور عبادت کی رات ہے، زیادہ سے زیادہ عبادت کریں۔ کل 4 نوافل پڑھیں، اور پھر اس کے اندر سورتیں پڑھیں، درود شریف پڑھیں، آیت کریمہ پڑھیں، اور اپنے لیے اور میرے لیے اور سب کے لیے خوشی کا باعث بنے یہ سال، اور ہمارے ملک پہ آسانیاں ہوں، سب ٹینشنیں پریشانیاں سب کی ختم ہو جائے، اور جانور جو جن کو توفیق ہے، جنہوں نے لیے ہیں، ان کو حلال قبول کرنا نصیب ہو، ان کی قربانیاں ان کو کرنا نصیب ہوں، اور اچھے طریقے سے اپنے سارے فرض ادا کیجیے۔ چلیں ٹھیک ہے، پھر آپ سے پھر کسی اور بلاگ میں ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ۔ دعاؤں میں مجھے یاد رکھنا ہے، لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے، اور دعاؤں میں یاد رکھنا ہے مس چودھری آرڈر کو، اور کمنٹس کرنے ہیں اچھے۔ عید اچھے طریقے سے منانی ہے، کوئی کسر باقی نہ رہ جائے، اور مجھے نہیں بھولنا، سب نے دعاؤں میں مجھے کمنٹس میں یاد رکھنا ہے، اور مجھے آپ کی